गुड। इन्होंने चक्कर चलाया मेरे साथ, वो नहीं है जी, नहीं है जी, अब आ गया ना सामने। किधर है? आता है इधर ही है। अच्छा जी, चलो जी, सफा मैं 62 से पढ़ने लगा हूँ, निकाल लें। ये हाँ, ले। एक मिनट, पहले तो 63 और 64 और यार बता। आपने भी चक्कर बहुत दिया ना, पहले एक और की मिनट बुक भाई, निकाल ली, वो क्यों इस नहीं कह बात रहे? का बताएं जवाब दे लोगों को दो कि आपने क्या चक्कर चलाया। भाई, इस बात का जवाब दे दो। अब पहले मैंने आपको 63 अगर 62 कहा है तो आपको क्या प्रॉब्लम है? तो पहले आपको क्या प्रॉब्लम पहले थी? को छोड़ें 63 आप अब की बात करें। में आप जो लोगों को गुमराह करते हैं वो मैं अब ठीक भाई करने आया हूँ आपको। गुमराह करते हैं। मुझे बताइए, आप हमारी वजह से गुमराह हैं या अपने अकल की वजह से हैं? हम गुमराह आप नहीं हैं। आप दूसरी दुनिया को जो अहमदी नहीं है उनको गुमराह करते हैं, मैं सुन तो लीजिए, गुमराह सुन हुई नहीं। लीजिए, सुन लीजिए। इसको बड़ा करें, आप जरा बड़ा करें। पढ़ रहे थे 62 से और कह रहे थे 63। बताओ गुमराह कौन कर रहा? चले अभी पता चल जाता है कौन करता है। मुझे ये बताइए, पहले 63 से पढ़ रहे थे या यार 62 से? बहस ना भाई करें, आगे को जाए, पीछे क्यों की जाते हैं? भाई मैं आपको इसी आप जगह क्यों पर रोक यार रहा हूं। आर्गुमेंट क्यों करते हैं? कादी मुझे बताइए, साहब आप गलत मेरे से बयानी क्यों कर छोटे रहे थे? हैं, गुमराह क्यों कर रहे थे? आप गलत बयानी देखें। अब आप बुक आ गई सामने तो भाई अब आपने आपने आर्गुमेंट कर उस दिया। वक्त आपने मोहतरम, उस वक्त आपने ये कहा 63, हम 63 खोल के बैठे हुए हैं, आप पढ़ रहे हैं 62 से। गुमराह कर रहे हैं या नहीं कर रहे? मरबी मरबी तस्लीम जी को प्यार मोहब्बत से चलाइए प्लीज। चलें, अब 62 है, 62 से कहां से देखें, पढ़ ये रहे हैं? मुराद साहब की ये बात हमें अच्छी लगती है कि ये एक अच्छे इंसान है और ये समझना चाहते हैं, तो हम इसीलिए आते हैं। हाँ हाँ, बस जबरदस्त। बोलिए, अभी चलो पढ़िए। जरा पेज मेरा बड़ा कर दें थोड़ा सा। आप पढ़े हमारे मैं ट्राई तो कर रही हूँ तस्लीम भाई, लेकिन वो हो ही नहीं रहा, मुझे नहीं पता क्यों। अफजल भाई आप जरा चले देखो। मैं पढ़ देता हूँ। पढ़िए। एक तीसरी चीज पैदा हो जाती है जिसका नाम एक रूहुल मिनट, कुद्स एक है। मिनट, एक मिनट, एक मिनट। ये एक देखें, तीसरी चीज, ये स्लो खुद है अल्लाह तो के मुझे बंदे कह रहे कहां हैं। से पढ़ रहे हो? वो पेज 62 निकाला, क्या हो गया इसका? 62 में क्या है? का हुक्म रखती है एक मुस्तहकम रिश्ता। आप क्या पढ़ रहे हैं? चलो इधर से मैं पढ़ता हूँ। एक मुस्तहकम रिश्ता और एक शदीद मुवासलत खालिक और मखलूक में पैदा होकर अल्लाही मोहब्बत की चमकने वाली आग जो मखलूक की हिज़म मिसाल मोहब्बत के पकड़ लेती है, एक तीसरी चीज पैदा हो जाती है। एक मिनट, एक मिनट यार ये अभी भी 1 मिनट है आपको। भाई सुन तो लीजिए। आप जो पढ़ रहे हैं समझ आपको आ रही है नहीं? हिज़म मिसाल मोहब्बत के पकड़ लेती है, क्या मतलब है इसका? आप प्लीज जरा चुप कर जाए। क्यों चुप करूं? ये मुझे समझाओ ना। 1 सेकंड, जब पढ़ लेंगे ना फिर आप इतराज करें। अल्लाह अभी के आप बंदे जो इतराज नहीं पढ़ कर रहे हैं। सकते मरबी जब तक तस्लीम जी मैं आपने पढ़ूंगा नहीं। हमें मरबी तस्लीम साहब आपने हमें साथ समझाना भी तो है ना, ऐसे तो ना करें। सिर्फ अगर हाँ मुश्किल इबारत अगर पढ़ते ही जाना तो फिर समझ ना आई तो खोता तो कूच ही रहा। हाँ, बोलिए। अच्छा आपको ये देखें, मैं 61 पे चले जाएं आप। अगर आपको नहीं ना समझ लग रही, यही प्रॉब्लम है। भाई हिज़म मिसाल नहीं मोहब्बत देखा से- नहीं, सुने ओ भाई, ओ 1 मिनट बात सुनो। मैं ये समझ बैठा हूं कि आपके पास नॉलेज है, आपके पास बेसिक नॉलेज ही नहीं है, इसलिए मुझे पीछे जाना पड़ा। आप समझ ही नहीं रहे, क्या फायदा? आपके पास बेसिक नॉलेज ही नहीं है मिर्जा साहब की किताबों का। भाई आप हिज़म झूठ मिसाल बोलते से हैं क्या मुराद कि है? आपने पढ़ी हुई है मरबी किताबें। जी आप हमें आपको किताबों की समझ ही नहीं है। जाहिल मुखालिफ समझिए प्लीज, आप हमें जाहिल मुखालिफ समझिए। नहीं, मैंने देख लिया आपका ज़हनी मियार, अभी देख लिया 1 मिनट में। माँ का आना अरे मोहम्मद मरबी जी कुछ पढ़िए, कुछ पढ़ाइए। आप तो झगड़ा ही किए जा रहे हो। कुछ पढ़िए, कुछ पढ़ाइए प्लीज। मैं पढ़ रहा तो आप क्यों बोल रहे हैं? हिज़म मिसाल क्या है? हिज़म मिसाल इधर आए, सफा 61 निकाले। माँ काना मोहम्मद एक मिनट, अबा एक मिनट। अहदिम मिन रिजालिकुम। मुरब्बी तस्लीम साहब, जो मखलूक की हिज़म मिसाल मोहब्बत के पकड़ लेती है, हिज़म मिसाल है क्या? तो आप चुप करो ना, फिर चुप कर जाओ, चुप करो। चुप कर ये है जाओ। मुरब्बी, ये मुरब्बी है। चुप कर जाओ। एक मिनट मुरब्बी अगले को मौका दिया तो अब फिर सुनो। मुरब्बी साहब, एक सेकंड दे दीजिए। 63 से 62, 62 से तो क्या 61। इसमें प्रॉब्लम है? क्योंकि आपको समझ नहीं लगती इसलिए मुझे पीछे जाना पड़ रहा है। भाई हिज़म मिसाल है क्या? अभी बताता हूं। बताइए। अब आपने बोलना नहीं है, मेरा टाइम लगा दो। मुझे हिज़म मिसाल का मसला बता दीजिए क्या है? वो इसलिए मैं बताऊंगा
کہ آپ لوگ سیاق و سباق سے ہٹ کے بات کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. تو آپ اب جب میں نے آپ سے وہ شروع کیا آپ کو سمجھ نہیں لگ رہی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ لوگوں کی جو ذہنی پیر معیار ہے صاحب مربی بہت ہی تسلیم لو جی ہے. کا ٹائم لگا دیجئے، انہوں شروع کرنے دیجئے جس بھی ٹائم لگا دیا جی، 5 کچھ منٹ تو لگا دیا. کیجئے، ارے کچھ تو کیجئے خدا کے بندو. اب جب آپ کی پتہ چلا ذہنی معیار مربی 2-3 تسلیم جی لائنیں آپ کا لگا کے ٹائم آپ لگ نے چکا ڈاکٹر ہے، لگائی ہوئی ہے 8 آپ کا مہینے سے. ٹائم لگ چکا ہے مربی تسلیم جی. اب آپ نے بولنا نہیں ہے. اچھا جی، میں نے جو یہ عبارت ہے یہ اس کا حوالہ ہے تزی مرام صفحہ 61 سے میں پڑھنے لگا ہوں. جلد روحانی خزائن کی 3 ہے. اس میں 61 میں کیا لکھا ہے؟ ما کانا محمد ابا احد من رجالکم. ایک منٹ نہیں لکھا ہوا ہے ماکانا محمد قلوب قوم، یہاں یہ لکھا ہوا ہے. کیوں غلط بیان کر رہے ہیں؟ یار آپ بہت ہی نہایت نلائق آدمی ہیں اسقانی صاحب. آپ شکریہ. کو قرآن مجید کی آیت کی یہ میں نے لگائی یا نہیں سمجھ لگ رہی ہے آپ کو؟ اللہ کے بندے اوپر دکھائیے، اوپر کیا اوپر لکھا ہوا ہے؟ اوپر آپ چپ کر جو. بھائی یار اوپر کیا دیکھیں یہ لکھا ہوا کتنا ہے؟ یہ مکر کرتے ہیں آپ لوگ. میں نے وہی مکر. صفحہ نکالا ہے، میں قرآن مجید کی آیت سامنے رکھی، اس کو پھر نہیں سمجھ آ رہی کہ اسقانی اتنا نلائق آدمی ہے یار. قلوب قوم موجعن دیکھ لیں برائے صاحب، فانظر یہ آپ کا ایھا معیار ہے الناس ذہنی، البصیر. آپ کا ذہنی معیار دیکھ لیں. پیر صاحب انہیں پڑھنے دے، اوپر والا انہوں نے بھائی چھوڑ وہ دیا کہاں وہ سے نیچے پڑھ آ گیا. رہے ہیں بھجن؟ کہاں سے پڑھ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں اس کا ذہنی معیار دیکھ لیں اسقانی کا. اوپر والی 4 لائنیں چھوڑ دی ہیں انہوں نے. پیر صاحب انہوں نے اوپر والی 4 لائنیں چھوڑ دی کیوں ہیں. چھوڑی ہیں 4 لائنیں؟ کیوں چھوڑے ہیں؟ وجہ بتائیے. کیونکہ آپ کا ذہنی معیار پیر بہت صاحب چھوٹا ہے. مربی تسلیم جی کو مرضی من اگر مانی مربی کرنے تسلیم، دیجئے. ایک منٹ، اگر مربی تسلیم یہ اوپر سے پڑھ لے یہ عربی عبارت میں مان جاؤں. اب اسقانی صاحب آپ کا ذہنی معیار جو ہے نا ایک بہت لیول آئی کیو لو لیول کا ہے آپ کا. آپ پہلے میں یہ نے عبارت عربی کا پڑھ لیں اوپر سے. اچھا میں آپ ان آپ کو ذرا مان چپ جاؤں. کرائیں، ذرا ان کو چپ کرائیں، ذرا ان کو چپ پڑھیے. کرا دیں، ان کو چپ یہ کرا پیر دیں. مرزا جی صاحب کی آپ کتاب ہے. ہمارے پیارے تسلیم جی مربی صاحب کو تنگ مت کیجئے. آپ پلیز خاموش اوپر سے رہیے ان کے ٹائم کے پڑھیے اوپر. مربی صاحب، اوپر سے پڑھیے عربی پیر عبارت بھی پڑھ صاحب کے دکھا دیجئے. پتہ کیا پیر صاحب پرابلم پتہ کیا ہے؟ انہیں کرنے دیجئے اپنے ٹائم کے اوپر جو کچھ وہ کرنا چاہیں، جہاں سے وہ پڑھنا چاہیں. ان کی کتاب اوپر سے عربی کا متن پڑھ کے ہی دکھا دیجئے میں مان جاؤں آپ کو. آپ کو جو آپ سنیں اب دیکھیں یہ دجل کیا ہے، سن لیں ذرا. پیر صاحب یہ آپ تسلیم مربی جی کو تنگ کر رہے ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں آپ ان کو تنگ کر رہے ہیں. ان کی حزب کتابوں مثال سے آپ ان کی کتابوں سے ان کو تنگ کر رہے ہیں. پہلے وہ حزب مثال سے بچنا چاہتے تھے، 61 پہ آ گئے، یہاں مزید گلے پڑ گیا. آپ کا ذہنی معیار بہت تھوڑا ہے تو مجھے پیچھے جانا پڑا. آپ کا ذہنی معیار اتنا مربی کم ہے. تسلیم جی میں آپ کے ساتھ تسلیم ہوں صاحب، لیکن میری بھی ایک لمٹ ہے، میں کہاں تک آپ کا ساتھ دوں. مربی تسلیم جی کیا کیے جا رہے ہیں پہلے آپ؟ تو حزب مثال سے بچنے کے لیے 62 چھوڑ دی، آگے 61 پہ، یہاں مزید گلے پہ پڑ گیا. عربی کا متن ہے، کون پڑھے گا؟ بولو یہ جو ہے نا اسقانی صاحب دجل کرتے ہیں، دجل بھائی. آپ دجل. کہاں پڑھتے ہیں؟ آپ کو پڑھنا ہی او نہیں بھائی معلوم. جب میں ارے جب کوئی ٹھہریے، بندہ رک جائیے. آپ دونوں کے میں 18th سینچری درمیان اپنا پیر صاحب انہوں نے آپ کے اوپر الزام لگایا ہے کہ آپ دجل کر رہے ہیں. آپ کیا دجل کر رہے ہیں پیر صاحب؟ مجھے میں بتاتا ہوں. جی جی بتائیے آپ. یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے پڑھی ہوئی ہیں. یہ عربی سے نابلد لوگ، کورے لوگ کیا پڑھیں گے مرزا جی کی کتاب؟ بولیے. نہیں یہ آپ الزام کیسے لگا سکتے ہیں؟ کیسے لگا پڑھ کے رہے ہیں؟ دکھائیے. حزب مثال کا وہاں سے جان چھڑایا، 62 پر چھلانگ لگائی. چھلانگ لگاتے یہاں مزید کائی ہے، یہاں تو عربی میں ہے. پڑھیے. نہیں، جو اسقانی صاحب آپ دجل سن لیں کیا ہے آپ کا. آپ مکاری یہ کر رہے ہیں کہ آپ نے مجھے پہلے غلط حوالہ دیا. میں نے کہا کہ نکالیں تزی دیکھیں مرام. پیر اسکانی صاحب اگر یہاں پہ ہوتے عامر حق صاحب، انہوں نے مربی تسلیم جی کو بالکل ایسے تنگ نہیں کرنا تھا جیسے آپ کر رہے ہیں. اتنا پیار کرتے ہیں قسم سے مربی تسلیم جی سے عامر حق صاحب. انہوں نے